अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल सबीन विद वॉइस। सबीन विद वॉइस को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अब मुझे आप फेसबुक पर भी देख सकते हैं और नीचे जो व्हाट्सएप नंबर चल रहा है आप इस पे अपनी कहानी भेज सकते हैं। आज जो कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी का उन्वान परदेसी की बीवी। बरीरा मेरी बात सुनो, एक पल के लिए सोचो अगर हमारी शादी ना हुई तो। बरीरा ने फ़ोन बंद कर दिया। हाशिम मुस्कुराने लगा। फिर से फ़ोन की घंटी बजी लेकिन बरीरा ने फ़ोन ना उठाया। हाशिम समझ गया कि मैडम गुस्से में हैं। दोनों की मंगनी हुए 2 साल हुए थे। मोहब्बत बेपनाह थी, चाहत से बढ़कर चाहत थी। हाशिम ने वॉइस मैसेज किया। हाशिम बोला, अरे बरीरा सुनो तो, इतना क्या गुस्सा करना। बरीरा ने मैसेज सुना और गुस्से वाला इमोजी सेंड कर दिया। हाशिम ने महसूस किया कि अभी बरीरा गुस्से में है, कुछ देर बाद बात करूंगा। हाशिम किसी काम से बाज़ार चला गया। अब बरीरा को सुकून कहाँ से आने वाला था। वो खाना बना रही थी और एक हाथ से हांडी में चम्मच चला रही थी, दूसरे में मोबाइल था। बार बार देख रही थी कि हाशिम का कोई मैसेज नहीं आया। फिर गुस्से में मुझसे कहने लगी, भाड़ में जाए, अब मैं बात नहीं करूँगी इससे। जहाँ मर्जी कहता है। शादी न हुई तो वो गुस्से से चम्मच चला रही थी। सब्जी बना ली, ध्यान मोबाइल पर ही था। हर 2 मिनट बाद मोबाइल देखती। अब चाहे कुछ भी हो जाए नहीं करूँगी बात इससे। वो खाना बनाकर गुस्से में अपने कमरे में जाने लगी कि फ़ोन की घंटी बजी और एक पल में ही उसने फ़ोन उठा लिया। फ़ोन कान से लगाया और हाशिम मुस्कुरा रहा था। अरे ये क्या, तुमने मेरा फ़ोन क्यों बंद कर दिया था। वो कान से फ़ोन लगाया अपने कमरे में चली गई। हाशिम बोलता रहा, बरीरा मैं बाज़ार गया था, अभी अम्मी के साथ मैंने वहाँ एक दुकान में बहुत खूबसूरत फ़राक देखी, पिंक और सफ़ेद रंग की। मुझे बहुत प्यारी लगी। एक पल के लिए मैंने सोचा क्यों ना ये फ़्रॉक मैं अपनी बरीरा के लिए ले लूँ। फिर ख्याल आया वो तो नाराज़ है मुझसे, इसलिए नहीं ली। बरीरा गुस्से से बोली, हाँ मेरे लिए क्यों आप लोगे, क्योंकि आपको कौन सी मुझसे शादी करनी है। हाशिम मोहब्बत भरे लहजे में बोला, अरे भाई ऐसी बात नहीं, तुम्हारा ये गुस्सा देखो। हाशिम बोला, मुझे फ़ोन पर तुम्हारा रंग लाल नज़र आ रहा है। वैसे बरीरा एक बात है, वो फ़राक तुम पर बहुत जचती। मेरे पास बस 7,000 रुपये थे। फिर ख्याल आया वो तो नाराज़ है मुझसे, इसलिए नहीं ली। वो कह रहा था कि फ़राक तो 8,000 की है। मैंने सोचा एमी 8,000 फजूल करने हैं। बरीरा को बहुत गुस्सा आया। हाशिम तुम अपनी बकवास बंद करो और मुझे बहुत ज़्यादा ना सताया करो, बरीरा बोली। कुछ दिन गुजरे। बरीरा की माँ बहुत ज़्यादा बीमार होने लगी। उन्होंने फ़ैसला किया अब बरीरा और हाशिम की शादी कर दी जाए। खुदा जाने कल को क्या हो जाएगा। वो दुल्हा बनकर बरीरा के घर आ गया। बारात दरवाजे पर थी। बरीरा ने हाशिम के नाम की मेहंदी लगाई हुई थी। शहनाई बज रही थी। हर तरफ खुशियों का समा था। बारात का इस्तकबाल हुआ। निकाह की रस्म भी निभा दी गई। दूरियां ख़त्म हो गईं, हम सफ़र बन गए। दोनों मोहब्बत की मंजिल मिल गई। निकाह के बाद फ़ोटोशूट के लिए बरीरा और हाशिम एक साथ होने लगे। हाशिम ने देखा कि आज तो बरीरा बिल्कुल हूर जैसी लग रही है। दिल पे हाथ रखकर बरीरा का जिक्र महसूस करने लगा। बरीरा पास आई तो वो नज़रें झुकाए बैठी थी। हाशिम ने शरारत से कहा, आज क्यों इतना शर्मा रही हो, पहले तो फ़ोन पर बहुत ज़्यादा बातें करती थी। वो बोली, हाशिम चुप करो। रुकती हुई दिल थाम कर हाशिम एक नए सफ़र पर चल दिया। ज़िंदगी की शुरुआत नए सफ़र से शुरू हो गई। हाशिम के लिए जीना, हाशिम के लिए हंसना था। पहली रात हाशिम ने बेड पर बैठी बरीरा से कहा, उठो चेंज कर लो, तुम काफ़ी थक चुकी हो। बरीरा हाशिम की तरफ देखने लगी। हाशिम मुझे पानी लाकर दे दो, मुझे बहुत प्यास लगी है। हाशिम ने सर झुकाया, मैडम बस मैं तो आपके लिए अलादीन का चिराग हूँ, जैसे ही आप हुक्म करेंगी मैं उस हुक्म की तामील करूँगा। बरीरा मुस्कुराने लगी। हाशिम कोई हाल नहीं तुम्हारा, जाओ मेरे लिए जल्दी से पानी लेकर आओ। और हाशिम उठकर पानी लेने चला गया।
हाशिम एक ख्वाब सा लग रहा है, बरीरा बोली। हाशिम, क्या तुम मेरे हो और हमेशा के लिए मेरे ही रहोगे ना? हाशिम ने उसको कहा, हाँ, तुम मुझ पे एतबार रखो और दुआ करो हमारा ये साथ, हमारी ये जन्नत हमेशा सलामत रहे। हाशिम ने मजाक किया, अब मैं तुम्हारा गुलाम हो गया हूँ। बरीरा ने हल्के से उसे थप्पड़ मारा और कहा, तुम तो मेरे मजाजी खुदा हो और खुदा गुलाम थोड़ी होते हैं। उनकी आंखों में न जाने क्यों आंसू बह आए थे। हाशिम ने बरीरा का बहता हुआ आंसू साफ कर दिया और बोला, ये आंसू बहुत कीमती हैं, इनको यूं मत बहाओ। वादा किया मेरी जान, मैं तुम्हें कभी भी जुदा नहीं होंगे, हर पल साथ रहेंगे। हालात कुछ यूं हुए तो साथ इंशाल्लाह निभाएंगे। वो मोहब्बत भरी बातें कर रहे थे। हाशिम ने बरीरा का हाथ थामा और एक अंगूठी पहना दी। कैसी लगी आपको मेरा ये तोहफा? बरीरा ने उसको चूम कर अपने आंखों के साथ लगा लिया। मेरे लिए दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज़ है हाशिम। फिर अलमारी खोली और अलमारी से फ़्राक निकाली, वही फ़्राक जो बाज़ार में देखी थी, पिंक और सफ़ेद। देखो बरीरा, मेरी तरफ देखो, मैं तुम्हारे लिए क्या लेके आया हूँ। मैं चाहता था मेरी बरीरा ये पहन कर परी लगे। शादी के दिन गुजर गए, साथ रहने के कौल करार भी हुए, निभाव का वादा भी हुआ और वफा की कस्में भी हुई। हाशिम कोई अमीर ज़्यादा नहीं था, ना ही कोई इतना पढ़ा लिखा था, बस इसका एक पार्लर और सैलून था। हाशिम बहुत अच्छा लड़का था और बहुत खूबसूरत भी। हाशिम के कान में जो बाली थी वो उसे बहुत ही खूबसूरत लगती थी। उसने हल्की सी दाढ़ी रखी थी जो इस पर बहुत जचती थी। हाशिम को कॉल की, हाशिम मेरा दिल कर रहा है पिज़्ज़ा खाने को, आते हुए लेकर आना। हाशिम ने पहले फ़ोन की, बेल पर ही बोला, जी अच्छा, मैं ले आऊँगा। और खाने के लिए आज क्या बनाया है? बरीरा टीवी देख रही थी। दाल चावल बनाए हैं, बरीरा बोली, क्योंकि आपके वो बहुत फेवरेट हैं। हाशिम ने कहा, ओके, मैं अभी आ रहा हूँ, अपना ख्याल रखना। दुकान पे अभी कस्टमर बहुत ज़्यादा हैं। अम्मी से कहना इनकी दवाई भी मैंने ले ली है। हाशिम सिर्फ एक बहन और एक ही भाई थे। बाप फोत हो चुका था, माँ थी, बस बहन की शादी हो चुकी थी। 9 बज रहे थे। हाशिम ने पिज़्ज़ा लिया, साथ एक पेप्सी ली और घर को रवाना हो गया। बरीरा देखकर मुस्कुराई और बोली, हाशिम, और यूं दरवाजे पर दस्तक हुई। अम्मा ने आवाज़ दी, बरीरा बेटी जाओ, हाशिम आ गया है, दरवाज़ा खोलो। पहले पूछ लेना कौन है। बरीरा दरवाजे पे गई, आवाज़ दी, कौन? हाशिम बोला, दरवाज़ा खोलो। दरवाज़ा खोलने के बाद दोनों एक दूसरे के साथ अंदर आ गए। हाशिम ने हाथ में पिज़्ज़ा पकड़ा था। पहले उसने पिज़्ज़ा बरीरा को पकड़ाया, फिर अपनी माँ के पास जा बैठा। अम्मी आप कैसी हैं? आप ये लें, आपकी शुगर की गोलियां मैं ले आया हूँ। माँ ने बरीरा को आवाज़ दी, बेटी हाशिम के लिए जल्दी से खाना गर्म करके ले आओ। बरीरा खाना प्लेट में डाले ले आई। माँ के पास बैठकर खाना खाने लगे। बरीरा से पूछा, क्या तुमने नहीं खाया? बरीरा मुस्कुराने लगी, नहीं तो। माँ ने बरीरा से कहा, तुमने जो पिज़्ज़ा को जो खा लिया है और अब खाना क्या खाओगी? वो पिज़्ज़ा लिए माँ के पास आ बैठी। माँ जी आप भी तो लें थोड़ा सा। माँ ने थोड़ा सा लिया और बोला, बस बेटी अब तुम खा लो। खाना खाया और दोनों अपने कमरे में चले गए। बरीरा की आदत हो चुकी थी, जब तक वो हाशिम के साथ थोड़ी देर तक बातें नहीं करती थी उसे नींद नहीं आती थी। और यूं फिर बरीरा को नींद आ गई और वो सो गई। हाशिम बरीरा को बार बार देख रहा था और सोच रहा था, सारा दिन काम करके अब होश नहीं है, क्योंकि उसके चेहरे पे बाल यूं बिखरे थे कि वो बहुत थक कर आई हो और वो बाल उसको बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे। और यूं हाशिम सोचने लगा, जो गुलाब से पूछूं तो खुशबू हो, चाँद से पूछूं तो चांदनी हो, सूरज की किरण से पूछूं तो शबनम का कतरा हो, बादल से पूछूं तो बारिश की बूंदें हो, कहीं सरसों के खेतों में बल खाती तितली हो, परियों की रानी हो, समंदर के किनारे अंधेरे में कोई जुगनू हो। मेरे दिल को पूछो कि क्या हुआ तुमको, सांस हो, एहसास हो, खुशी हो, सकून हो, प्यार हो, सहारा हो मेरे कमज़ोर लहजों का और मेरे लम्हों का। और मेरे दिल से पूछो, मेरी रूह से पूछो। बरीरा माथे पर बोसा दिया और कितनी देर अपनी बीवी को देखता रहा। कुछ दिन गुजर गए। बरीरा ने हाशिम से कहा, हाशिम मुझे किसी दिन बाज़ार ले जाओ, मुझे कुछ सामान खरीदना है। हाशिम
سر جھکایا اور بولا جو حکم میری میڈم، اور وہ غصے سے بولی ہاشم پلیز ایسی باتیں بولنا بند کرو۔ بازار گئے، کافی سامان خریدا جو ضرورت کا تھا۔ ایک دن دکان پر گئے، بریرہ نے دیکھا کہ ایک جوتی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ بریرہ نے دکان والے سے پوچھا بھائی کتنے کی ہے؟ دکان والا بولا بہن 3000 کی۔ بریرہ نے واپس کر دی۔ اتنی مہنگی؟ ہاشم دیکھ رہا تھا۔ بریرہ لے لو جوتی۔ بریرہ نے ہاشم کی طرف دیکھا۔ ہاشم چلے یہاں سے، اتنی مہنگی 3000 کی دفع کریں، میں نہیں لیتی اور مجھے بھی کوئی اتنی خاص ضرورت بھی نہیں ہے۔ اور وہ جانے لگی۔ ہاشم نے دکان والے سے کہا بھائی یہ لیں 3000 جوتی کا اور اس کو پیک کر دیں۔ بریرہ سارا راستہ لڑتی رہی ہاشم تم پاگل ہو، کیوں اتنی مہنگی جوتی تم نے میرے لیے لے لی؟ گھر پہنچتے ہی وہی باتیں ہاشم کو پھر اس نے یاد دلا دیں۔ ہاشم نے بریرہ کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا اور بولا کہ تمہاری خوشی سے بڑھ کر میرے لیے اور کچھ نہیں۔ ایک دن بریرہ کو بہت شدید بخار ہوا اور سر میں بہت درد شروع ہو گیا۔ بریرہ تو جیسے ہی رونے لگی تو ہاشم نے اٹھ کر اس کا سر دبا دیا اور صبح صبح اٹھ کر خود ناشتہ بنایا۔ ہاشم کی ماں نے بولا بریرہ اب تم کیسی ہو بیٹا؟ ہاشم نے بتایا امی بہت بخار زیادہ ہے۔ ماں نے بولا اسے ڈاکٹر پاس لے جاؤ ناشتہ کر کے۔ سنتی نہیں، کتنی بار کہا ہے محلے کی عورتوں سے دور رہا کرو، تمہیں نظر لگ جاتی ہے۔ بریرہ کو اٹھایا، اپنے ہاتھ میں چائے کا ایک کپ لیا اور اس کو یوں پلانے لگا۔ بریرہ نے چائے تو پی لی لیکن ساتھ وہ کچھ بسکٹ لایا تھا جو بریرہ نے کہا میں یہ نہیں کھاؤں گی، لیکن ہاشم نے زبردستی کھلائے کیونکہ ہاسپٹل جانا تھا اور وہاں سے میڈیسن لینی تھی۔ سارا دن ہاشم بریرہ کے پاس رہا، دکان پہ اس کے لیے آج نہیں جا سکا تھا، وہاں اس کے ورکر تھے، اس کا خیال رکھا اور بریرہ کو مان تھا ہاشم کی محبت پہ۔ ہاشم بے پناہ چاہتا تھا، اسے یوں سمجھ لیں جیسے تھوڑے سے درد پر تڑپ جاتا تھا۔ ہاشم نے کچھ قرض دینا تھا، گھر بنایا تھا، 8 لاکھ روپے قرض تھا۔ قرض والے تنگ کرنے شروع ہو گئے، ہاشم بہت پریشان رہنے لگا۔ بریرہ پوچھتی تو بات چھپا لیتا۔ بریرہ بے چین دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی اور ہاشم سے پوچھتی کہ آپ ہر وقت پریشان کیوں رہتے ہیں؟ ہاشم نے بتایا بریرہ 8 لاکھ قرض دینا ہے، میں کہاں سے دوں گا؟ اب تو وہ لوگ بہت زیادہ تنگ کرنا شروع ہو گئے ہیں، بار بار وہ لوگ مجھے بہت ذلیل کرتے ہیں۔ 12 لاکھ 4 تو واپس کر دیا لیکن اب باقی کہاں سے لاؤں؟ بریرہ نے فیصلہ کیا، کچھ سوچنے لگی۔ بریرہ نے اسے حوصلہ دیا آپ پریشان نہ ہوں، آپ میرا سونا بیچ لیں، لیکن ہاشم کسی صورت بھی نہ مانا۔ ہاشم بولا مجھے یہ گوارا نہیں۔ پھر کچھ ہی دن گزرے، ہاشم نے کہا میں یونان جاؤں گا چوری کے راستے، ایک ایجنٹ سے بات ہوئی ہے، وہ 1 لاکھ میں بھیج دے گا۔ بریرہ اور ماں نے بہت منع کیا لیکن ہاشم مجبور تھا، وہ کسی سے بھیک نہیں مانگنا چاہتا تھا۔ ہر روز قرض والے آتے دروازے پر اور ہاشم بہت شرمندہ ہوتا۔ ہاشم کو جو قبول نہ تھا اور خود غریبی اور حالات سے ستایا ہوا تھا، اور یوں وہ روانہ ہو گیا۔ بریرہ بہت رو رہی تھی، ہاشم نہ جاؤ پلیز، خدا کے لیے۔ ہاشم نے کہا بس 2 سال کے لیے مجھے اجازت دو، جیسے ہی سارا قرض ختم ہو جائے گا میں واپس لوٹ آؤں گا اپنی بریرہ کے پاس۔ بریرہ بے بس تھی، ہاشم کو نہ روک سکی۔ ہاشم روانہ ہو گیا۔ اپنا خیال رکھنا بریرہ، اب گھر کو تم نے ہی سنبھالنا ہے، آپی اور جیجو جب بھی آئیں ان کی بہت عزت کرنا۔ ہاشم چلا گیا، روتی ہوئی آنکھوں سے بچھڑا، بس حالات، غریبی، مجبوری سب کچھ کرواتی ہے۔ ہاشم چلا گیا، دن ہفتوں میں اور ہفتے یوں مہینوں میں بدل گئے۔ ہاشم کی کوئی خبر نہ تھی۔ 5 مہینے گزر گئے، ہاشم کا کچھ پتہ نہ تھا، وہ غیر قانونی طریقے سے جا رہا تھا۔ 8 مہینے گزر گئے، کچھ پتہ نہیں چلا ہاشم کا۔ بریرہ بہت روتی تھی چھپ کر، ہاشم لوٹ آؤ، ہم سے نہیں برداشت ہو رہا، کہاں ہو؟ وہ نماز پڑھتی، اللہ سے دعا مانگتی، اور یوں پھر 1 سال گزر گیا۔ پھر کسی نے بتایا فلاں ایجنٹ جو لوگوں کو غیر قانونی طریقے سے بھیج رہا تھا وہ سب بارڈر پر مارے گئے اور کچھ پانی کے اندر ڈوب گئے۔
جب بریزہ کو یہ پتہ چلا تو اس کو تو قیامت ٹوٹ پڑی، وہ گر گئی اور بے ہوش ہو گئی۔ گھر میں صف ماتم بچھ گیا۔ ہاشم کی آوازیں دینے لگی۔ بریرہ دروازے پر کھڑے ہو کر روتے ہوئے بولی، ہاشم آ جاؤ، لیکن ہاشم بیچارہ اب کہاں سے آتا؟ وہ بالکل خاموش ہو گئی۔ میرے ہاشم کو کچھ نہیں ہوا، میں ابھی اس کو فون کرتی ہوں۔ نمبر ملایا، نمبر بند تھا، وہ اپنے ہوش کھو چکی تھی۔ ہاشم جلدی سے آؤ، تم کہاں ہو؟ وہ یوں پاگلوں کی طرح ہر وقت خود سے باتیں کرنا شروع ہو گئی، اور یوں وہ کھانا بھی اس نے چھوڑ دیا۔ اب بھوکی رہوں گی تو شاید مجھے ہاشم منانے آئے۔ وہ خود سے باتیں کرنا شروع ہو گئی، اور یوں میری حالت دیکھ کر ہر کوئی رو پڑے گا۔ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ دن گزرتے گئے، وہ ہاشم کو یاد کر کر کے روتی تھی۔ روزانہ ہاشم کے کپڑے پریس کرتی، خود سے باتیں کرتی۔ اب صبح یہ پہن کر جانا، ہاشم بہت پیارے لگو گے۔ پھر وہ رونے لگتی، تصویر دیکھتے ہوئے بچوں کی طرح چومتی، ہاشم کی آنکھیں بہت زیادہ چومتی اور بولتی، میرے ہاشم کی آنکھیں کتنی پیاری ہیں۔ بریرہ تو جیسے خود سے بہت زیادہ دور جا چکی تھی۔ اور پھر بریرہ بولی، ہاشم میں وہ وہی فراق پہنوں گی جو تم نے مجھے گفٹ کی تھی۔ کوئی ہاشم کی کسی چیز کو چھوتا تو بریرہ اس سے جھگڑا شروع کر دیتی، چھوڑو یہ میری ہاشم کی چیزیں ہیں۔ بہت عجیب سی ہو گئی تھی۔ بریرہ ہاشم کو واٹس ایپ پہ میسیج کرتی، ابھی آ جائیں ہاشم، میں اب نہیں رہ سکتی، انتظار تھک گئی۔ لیکن لاسٹ سین 2 سال پہلے کا تھا۔ پھر میسیج ڈیلیٹ کرتی، بڑے بے وفا ہو تم ہاشم، کیا کیا وعدے کیے تھے سب بھول گئے ہو نا؟ تم کیا کہتے تھے بریرہ ایک سانس نہیں لے سکتا تمہارے بغیر، تمہارے بنا اب آ جاؤ نا۔ وہ بہت زیادہ روتی اور چیختی چلاتی۔ یوں روتے روتے 4 سال گزر گئے۔ ہاشم کو بچھڑے سب نے فیصلہ کیا بریرہ کی شادی کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ ہاشم کو یوں بھول جائے گی۔ ہاشم کی ماں بھی اب بہت زیادہ بیمار رہنا شروع ہو گئی۔ اور یوں ایک دن ماں بھی دنیا سے رخصت ہو گئی۔ بریرہ کے ماں باپ بہن بھائی 4 سال سے سنبھال رہے تھے۔ بریرہ کو اب فیصلہ شادی کا کرنا تھا، اور سب نے اس کو شادی کا فیصلہ سنا دیا۔ بہت سے اچھے رشتے آئے، آخر ایک آدمی ان کے ماں باپ کو پسند آ گیا۔ اس کی بیوی مر چکی تھی اور 4 بچے تھے۔ بریرہ خاموش تھی، وہ ہاشم کے غم سے بھی نکل نہیں پا رہی تھی۔ بریرہ نے سب کو سمجھایا، بس دعا کرو، ابھی ساری زندگی پڑی ہے۔ بریرہ روتے ہوئے بولی، ماں جب آئے گا ہاشم تو میں اس کو بتاؤں گی اس کو، کیونکہ آپ لوگوں نے بہت ظلم کیے ہیں میرے ساتھ۔ میرے ہاشم کو آنے تو دو، 4 بچوں کے ساتھ آپ لوگ میری شادی کروا رہے ہو، دیکھنا میرا ہاشم آپ لوگوں کو نہیں چھوڑے گا، اور میں سب کچھ بتاؤں گی، زندگی نے کیا ظلم کیا تھا میرے ساتھ، اور میرے اپنوں نے کیا ظلم کیا تھا۔ شادی کو 2 دن رہ گئے تھے۔ شادی کی تیاریاں مکمل ہو چکی تھیں۔ دلہا کافی بڑا تھا، لیکن بریرہ ہاشم کے بنا کسی کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ 2 دن بعد نکاح تھا، سب بیٹھے ہوئے تھے۔ اچانک سے دروازے پر دستک ہوئی۔ بریرہ کے بھائی ہاشم نے دروازہ کھولا، سامنے دیکھا ہاشم تو سب کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ ہاشم کو دیکھ کر سب حیران تھے۔ کمرے میں بیٹھی بریرہ کو یوں محسوس ہوا جیسے ہاشم کہیں بہت قریب ہے۔ اتنے میں بریرہ کی ماں زور زور سے رونے لگی۔ جب بریرہ نے رونے کی آواز سنی تو وہ باہر آئی، دیکھا سامنے ہاشم۔ وہ رک گئی جیسے خواب دیکھ رہی ہو، اپنے جسم کو چھوا اور سب کے چہرے دیکھ رہی تھی، اور اس کا جسم کانپ رہا تھا۔ ہاشم آگے بڑھا، بریرہ میں تمہارا ہاشم۔ بریرہ نے زور سے چیخ چیخ کر رونا شروع کر دیا۔ ہاشم سب کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ بریرہ ہاشم کے سینے لگ گئی اور بولی، ہاشم تم کہاں چلے گئے تھے مجھے چھوڑ کر؟ ہاشم نے بریرہ کے آنسو صاف کیے، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے؟ بریرہ جیسے سب کچھ بھول گئی اور ہاشم کو کچھ سنانے لگی۔ وہ ہاشم کے گلے میں باہیں ڈال کر بہت زیادہ رونا شروع ہو گئی۔ ہاشم نے بتایا، ہم استنبول بارڈر پر پکڑے گئے تھے، جیل میں تھے، پھر 4 سال بعد ہماری اللہ نے سنی اور ہم رہا ہو گئے۔ بریرہ ہاشم کا ہاتھ تھام کر کمرے میں لے گئی اور جا کر اس کو اپنے سارے
दुख दर्द सुनाने शुरू कर दिए। उसने बताया कि यूँ मेरी शादी मेरे घर वाले कर रहे हैं। बरीरा को हाशिम ने बहुत तसल्ली दी और पास पड़े पानी के गिलास पिला दिया। ऐसा लग रहा था कि जैसे बरीरा की दुआएं रंग ले आई थीं, वरना तो हाशिम कह रहा था कि हमें बिल्कुल भी भरोसा नहीं था कि हम कहीं से यूं निकल पाएं। हाशिम मौजा बनकर लौटा था। हाशिम वापस घर ले गया बरीरा को। बरीरा ने सब दर्द सुनाए हाशिम को, और यूं वो पूरी रात दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे को अपने दुख सुख सुनाते रहे। 4 साल से हर शाम मैं तुम्हारा इंतज़ार करती थी हाशिम। हाशिम ने बरीरा को बहुत ज़्यादा तसल्ली दी और बोला, अब देखो ना मैं आ गया हूँ। बरीरा 4 साल तक हाशिम की वफ़ा मोहब्बत करके रोती रही, दुआएं मांगती रही इसके लौट आने की। और आजकल के अक्सर घरानों में 4 दिन साथ रहते हैं, झगड़ा फिर तलाक। अगर मर्द हाशिम जैसा हो तो बरीज़ा जैसी औरत की ज़िंदगी बहुत खुशी से गुजर सकती है। बरीज़ा और हाशिम फिर मिल गए, घर आबाद हो गया। अल्लाह ने इनको एक प्यारी सी बेटी दी और वो दोनों बहुत खुश हो गए। ये थी आज की एक परदेसी की बीवी की वफ़ादार और सच्ची कहानी। उम्मीद करती हूँ आज की कहानी आपको बहुत पसंद आई होगी।